बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में बात करेंगे तहरीक लब्बैक के नए अंदाज़ के बारे में, जो कि नए साल के आगाज़ से ही हमें एक नई टीएलपी देखने को मिल रही है। कि साल का आगाज़ भी कुछ इस तरह से उन्होंने किया कि एक पार्टी का नया चेहरा जो है वो आवाम के सामने आया, और अब ये चीज़ें जो है इसको सिलसिलावार आगे बढ़ाया जा रहा है। एक बड़ा काम किया है उन्होंने कराची में। पाकिस्तान का बड़ा शहर है, तो वहाँ पर तहरीक लब्बैक ने अपने सैकड़ों कारकुनान के साथ ये काम सर अंजाम दिया है। उसकी डिटेल्स आपके सामने रखूँगा, और पब्लिकली इसका क्या इम्पेक्ट होगा वो भी तफसीलात आपको बताएंगे। इसके बाद बात करेंगे कि कल चूँकि 4 जनवरी है, तो उसके हवाले से भी तहरीक लब्बैक ने कुछ ख़ास इरादे ज़ाहिर किए हैं, और ट्विटर पर भी एक ट्रेंड बनाया जाएगा। साथ ही साथ जो है इस दिन के बारे में लोगों को बताया जाएगा। ये दिन क्या है ज़्यादातर लोग आप जानते होंगे, लेकिन फिर भी कुछ डिटेल्स ऐसी हैं जो आपके सामने रखेंगे। और क्या पब्लिक में भी इस चीज़ को वैसे ही देखा जाता है जैसे कि टीएलपी इस दिन को बना के जो है वो आगे पेश करना चाह रही है। तो पहले स्टार्ट कर लेते हैं कराची से। कराची में तहरीक लब्बैक की जानिब से एक सफाई मुहिम का आगाज़ किया गया, और बड़े पैमाने पर जो है वो कारकुनों को मुतहरिक किया गया। तकरीबन 150 से ज़ायद मकामात पर जो है ये मुहिम चलाई गई। कुछ ग्राउंड्स थे, कुछ सड़कें थीं, गलियां थीं, वहाँ से कचरा उठाया गया, वहाँ पर सफाई की गई, वहाँ पर चूना डाला गया, और लोगों से इंटरेक्शन किया गया। लोगों को बताया गया कि कचरा नहीं डालना, सिर्फ मुंतखब जगहों पर जो है आप कचरा फेंकें, ताकि हमारी गलियां और घरों का जो आने जाने का रास्ता है वो साफ़ रहे। लेकिन ये कोई नई बात नहीं है कि टीएलपी ने कोई अनोखा काम कर दिया हो। इससे पहले भी हमने देखा कि जितनी भी सियासी जमातें इस वक्त कराची में मुतहर्रिक हैं, तो वो ये काम करती रही हैं आवाम में अपना काम शो कराने के लिए, आवाम को ये दिखाने के लिए कि हम जो है उनका बेहतर तरीके से ख्याल रख सकते हैं, हम उनके बुनियादी मसाइल हल करने में दिलचस्पी रखते हैं। अभी कुछ ही अर्सा पहले की अगर हम बात करें, तो तहरीक इंसाफ के अली जैदी, उन्होंने जो है एक मुहिम को लीड किया था। फिर हलीम आदिल शेख साहब जो हैं वो भी एक मुहिम लीड कर चुके हैं, और कराची के मुख्तलिफ एरियाज़ में से जो है ये कचरा उठाया जाता है। और कुछ इसमें ये बातें भी आती हैं कि कचरा चूँकि कराची में वैसे भी जो बल्दिया है वो उठाती है, लेकिन जिस वक्त ये मुहिम करना होती है तो फिर कुछ ख़ास इलाकों को चूज़ किया जाता है जहाँ पर जा तो बल्दिया जाती नहीं है, या फिर जाते हैं तो कम जाते हैं। फिर बता दिया जाता है कि आज हमने वहाँ पर ये मुहिम करनी है, तो आपको बल्दिया भेजने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमने वहाँ पर एक वॉलंटियर काम करना है। तो फिर वहाँ पर जाकर ये सारे करते हैं। अगर एक कामयाब मिसाल देखी जाए, तो पीटीआई के ही एमएनए हैं आलमगीर खान, उन्होंने फिक्स इट के नाम से एक मुहिम शुरू की थी, जो कि बुनियादी तौर पर जो गटर के ढक्कन होते हैं वो लगाने से उन्होंने आगाज़ किया था। जहाँ पर मिसिंग ढक्कन होता था तो वहाँ पर वो जाते थे, और सीएम की जो है वो फ़ोटो के साथ वहाँ पर ढक्कन लगा देते थे। बाद में पता चला कि उनके पास ढक्कन बहुत कम थे, तो एक जगह पर वो जाते लगाते, और वो ढक्कन फिर वो वहीं से उठा के ले जाते थे। ये भी बड़ी एक मिस्ट्री बनी थी। तो ये जो है कोई नया काम नहीं है, टीएलपी ने भी किया है, लेकिन इससे ये होगा कि टीएलपी की जो अवामी सतह पर अप्रोच है उसको ज़रा बेहतरी मिलेगी, और लोगों के साथ जो उनका इंटरेक्शन है और जो एक रवैयों के हवाले से बात की जाती है कि टीएलपी के रवैये पर जो है काफ़ी लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, तो अब ऑन ग्राउंड जब ये टीएलपी के कारकुन काम करेंगे तो इससे एक सॉफ्ट इमेज जो है वो बहरहाल सामने आएगा। एमक्यूएम को भी देख लें, तो एमक्यूएम तो चूँकि कराची की ही जमात है, सिंध की जमात है, कराची में ख़ास तौर पर उनकी बड़ी अक्सरियत रही है, तो वो वक्तन फ़वक्तन जो है इस तरह से उनके जो मेयर रहे हैं वसीम अख्तर साहब, फिर इससे पहले जो अब पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह हैं मुस्तफ़ा कमाल, वो भी इस तरह के काम लीड कर चुके हैं। और बाकी टीएलपी की जानिब से ये भी कहा गया है कि सिर्फ ये सफाई मुहिम तक वो महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि कुछ और काम भी उनकी जानिब से फलाही काम शुरू किए गए हैं। कि एक राशन प्रोग्राम वो लॉन्च कर रहे हैं, एक तिब्बी इमदाद के हवाले से कैंप्स वो मुख्तलिफ जगहों पर लगा रहे हैं। साथ ही साथ जो है वो जो कोई सड़क पे सोया हुआ बंदा है उसके पास कंबल वगैरह नहीं है, तो फिर उसको जाकर वहाँ पर कंबल भी प्रोवाइड किया जा रहा है ताकि वो मौसम की शिद्दत से बच सके। अब ये जो सारी एपिसोड रिपीट हो रही है ना, रिपीट मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब पीटीआई का स्टार्ट था, जब पीटीआई ने एक पब्लिक बूस्ट उसको मिला था 2008 से 2010 के दरमियान, तो उस वक्त ये सारे काम जो है
وہ پی ٹی آئی کر رہی تھی، اور لیکن وہ بڑے اس سے تھوڑا زیادہ مؤثر انداز سے کر رہے تھے، کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی کو جو پبلک سپورٹ حاصل تھی خاص طور پر سٹوڈنٹس کی، وہ اتنی زیادہ تھی کہ ابھی تک ٹی ایل پی کی وہ اپروچ نہیں بن پائی. گو کہ کچھ چیزوں میں جو ہے وہ ٹی ایل پی کو خاصا فائدہ بھی ہو رہا ہے، کہ جیسے ٹی ایل پی کو ابھی اگر مین سٹریم میڈیا کوریج نہیں بھی دیتا تو سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ ٹی ایل پی کے لیے خبر باہر آ جاتی ہے، اور لوگ بھی اب کیونکہ ڈیجیٹل میڈیا کے پلیٹ فارم پہ یوز ٹو ہو چکے ہیں کہ ٹی وی سے زیادہ ڈیجیٹل میڈیا دیکھا جاتا ہے، تو ٹی ایل پی کو اس لیے یہ ایک بینیفٹ ہے، ایج ہے کہ یہ تھوڑا سا بھی کوئی کام کرتے ہیں تو سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں تک پہنچ جاتا ہے. لیکن پی ٹی آئی جب سٹارٹ ہوئی تو انہوں نے بھی جیسے اب ٹی ایل پی نے ممبر سازی کیمپ لگائے ہیں، ویسے ہی پی ٹی آئی نے کیمپ بھی لگائے تھے. پھر اسکولوں کالجز میں، خاص کر میڈیکل کالجز میں جو ان کی آئی ایس ایف کی تنظیم تھی یوتھ کی، وہ مختلف جگہوں پر میڈیکل کیمپس لگاتے تھے. پھر اسی طرح سے جو ہے وہ غریبوں کی مدد کے حوالے سے بھی ان کا ایک پروگرام چلتا تھا. ماہ رمضان میں خاص طور پر جو ہے وہ لوگوں کو راشن مہیا کیا جاتا تھا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کہ باقی سیاسی جماعتیں بھی کر چکی ہیں، اور شاید لوگ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ٹی ایل پی کی جانب سے نیا کیا آ رہا ہے. ٹی ایل پی کو ایک آپ کہیں کہ پبلک سینٹیمنٹ جو ہے نا، ٹی ایل پی کے لیے بڑا موضوع یہ رہا ہے کہ ٹی ایل پی کو ورکر اکٹھے کرنا جو ہے وہ زیادہ ان کے لیے کوئی مشکل نہیں رہی. اگر باقی جماعتوں کی ہم بات کریں، جو مطلب ہمارے لیے نو مولود تو سب سے بڑی جماعت جو ابھی گورنمنٹ میں ہے پی ٹی آئی، ہم اس کی مثال اس لیے دیتے ہیں کیونکہ وہ ابھی پچھلی 2 دہائیوں کے دوران جو ہے وہ گراؤنڈ سے اٹھ کے وہ وزارت عظمیٰ تک جماعت گئی ہے، لیکن اس کا جو گراؤنڈ پہ کارکن تھا وہ اس طرح سے اس کو اچانک سے نہیں مل گیا. ان کو جو ہے کم از کم 1 دہائی کی سٹرگل کرنے کے بعد اتنا چارج کارکن ملا ہے، جو کہ ٹی ایل پی کو صرف 2 سے 3 سال کے اندر یہ کارکن مل گیا ہے. تو یہ ٹی ایل پی کا ایک پلس پوائنٹ ہے، اور جس کو یوز کرتے ہوئے اب اس طرح کے کام کیے جا رہے ہیں کہ کراچی میں یہ جو مہم چلائی گئی، اور اس کے بعد جو میڈیکل کیمپس لگائے جا رہے ہیں، پھر ساتھ ہی ساتھ جو لوگوں کو راشن اور جا کے کمبل وغیرہ پرووائڈ کیے جا رہے ہیں. تو یہ اس طرح سے ٹی ایل پی ایک پبلک میں اپنا سافٹ امیج بہتر بنانے کے لیے کام کر رہی ہے، اور میرے خیال میں یہ کچھ حد تک موضوع بھی رہے گا. اور اب بات کر لیتے ہیں ذرا 4 جنوری کی. 4 جنوری جو ہے وہ سابق گورنر پنجاب سلمان تاثیر کو قتل کیا تھا ممتاز قادری نے، اور پھر ادھر سے ہی اصل میں ٹی ایل پی کا جنم شروع ہوا تھا. اور پھر اب جو ہے وہ 4 جنوری کو باقاعدہ طور پر منانے کا اعلان کیا ہے ٹی ایل پی نے، اور کچھ جو میٹیریل جاری کیا گیا ہے اس کے مطابق جی 4 جنوری 2011 ایسا دن جو تا صبح قیامت تحفظ ناموس رسالت کے طور پر یاد رکھا جائے گا، جب غازی ملت ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمۃ اللہ علیہ نے سلمان تاثیر کو چند سیکنڈوں میں جہنم کے گڑھے میں پہنچایا. اور آگے مطلب وہ ان کی کافی اس طرح کے الفاظ ہیں جو میں نہیں کہنا چاہتا، کیونکہ اس میں کافی ساری چیزیں یہ ہوتی ہیں کہ آپ کچھ چیزیں ایگزیجریٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے میں اس کو تھوڑا بیلنس ہی رکھوں گا. یہ چیزیں جو ہے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اور ان کے ٹویٹر ہینڈل پر بھی موجود ہیں، تو موسٹلی جو لوگ وہاں سے پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ پبلک پرسیپشن بہرحال اس طرح سے نہیں ہے کہ بعض اوقات جو ہے جو چیز ایک طبقہ کہہ رہا ہوتا ہے وہ دوسرے لوگ اس سے تھوڑا ڈیفرینشیٹ بھی کر لیتے ہیں، اور ہر کوئی جو ہے اس طرح سے نہیں سمجھتا. جیسا کہ اب کسی ایک جماعت کا بیانیہ ہو تو اس چیز کو جو ہے وہ آگے لے کر چلا جائے. ویسے بھی جو ہے وہ ممتاز حسین قادری جو ہیں ان کی ڈیوٹی تھی، یہ ان کے ساتھ گارڈ تھے، اور ادھر اسلام آباد میں ہی کوسار مارکیٹ میں انہوں نے قتل کیا تھا. مجھے یاد ہے اس ٹائم میں یونیورسٹی میں تھا اور ہاسٹل سے نکل کے میں نے یہ خبر سنی تھی. تو کافی خیر اس پہ بہت حد تک ڈسکشن ہو گئی ہے. جو اس کو ممتاز قادری کو کچھ لوگ صحیح سمجھتے ہیں، زیادہ کچھ لوگ جو ہے وہ سلمان تاثیر کے بارے میں کہتے ہیں کہ چونکہ اس کی ذمہ داری تھی اس کی حفاظت، تو ممتاز قادری نے اس کو قتل کر کے کوئی اچھا کام نہیں کیا. بہرحال یہ معاشرے میں دونوں رائے موجود ہیں اور آپ لوگ اس میں بہتر ڈیفائن کر سکتے ہیں. تو یہ وہ 2 چیزیں ہیں. اب اس 4 جنوری کے حوالے سے بھی ٹی ایل پی نے ٹویٹر پر بھی ایک خاص ٹرینڈ بنانا ہے، اور پھر اس میں جو مختلف قسم کی ٹویٹس آئیں گی تو اس کا کمپیریزن جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا، کیونکہ اس میں پھر دونوں طرح کے لوگ جو ہے وہ ویوز دے رہے ہوں گے. وہ اس کا ایک ڈیٹیل ریویو بھی میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.